चौथा T20 पाकिस्तान का न्यूजीलैंड को 159 रन का हदफ। कौमी टीम ने 5 विकेटों पर 158 रन बनाए। मोहम्मद रिजवान 90 रन बनाकर नॉट आउट रहे। मोहम्मद नवाज 21, बाबर आजम 19 रन बना सके। इफ्तिखार अहमद, फखर जमान और साइम अयूब का बल्ला ना चल सका। 5 साल बाद वापसी करने वाले साहबजादा फरहान 1 रन बना सके। कशीदगी के बाद पाकिस्तान और ईरान में मुस्बत पैगामात का तबादला, मसाइल बातचीत से हल करने का इशारा। तर्जमान दफ्तर खारजा बोली, पाकिस्तान और ईरान के बरादराना ताल्लुकात हैं, मुस्बत बातचीत के जरिए तमाम मसाइल को हल करने के लिए आगे बढ़ेंगे। दहशतगर्दी समेत हमारे मुश्तरका चैलेंजेस के लिए मजबूत कार्रवाई की जरूरत है। ईरान के साथ कशीदगी, सरहद पार दहशतगर्दों को निशान इबरत बनाने के बाद आइंदा की क्या हिकमत अमली बनाई जाए। कौमी सलामती कमेटी का इजलास 4:30 बजे होगा। सियासी और अस्करी क़यादत की बैठक में हम फैसले मुतवक्के। वफाकी काबीना के इजलास का वक्त तब्दील, 2 के बजाय शाम 5:30 बजे शेड्यूल। नून लीग आज खानेबाल में पावर शो करेगी। रेलवे ग्राउंड में पंडाल सज गया। इंतजामात मुकम्मल। कारकुनों से मरियम नवाज खिताब करेंगी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने लियाकतपुर में मैदान सजा लिया। खान बेला में तैयारियां मुकम्मल। बिलावल भुट्टो जियालों का लहू गरमाएंगे। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी आज से अपनी इंतखाबी मुहिम का आगाज करेगी। सदर अब्दुल अलीम खान दाता दरबार पर हाजिरी के बाद इंतखाबी सरगर्मियां शुरू करेंगे। मुख्तलिफ मकामात पर खिताब करेंगे। साबिक सूबाई वजीर ख्याल अहमद कास्रो सेशन कोर्ट फैसलाबाद के बाहर से गिरफ्तार, नामालूम मकाम पर मुंतकिल कर दिया गया। ख्याल कास्रो PP 118 से इंतखाब लड़ रहे हैं। गैर शरई निकाह केस के खिलाफ बुशरा बीबी की दरखास्त, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सिविल जज को गवाहों के बयानात रिकॉर्ड करने से रोक दिया। खावर मानिका को नोटिस जारी, समाअत 25 जनवरी तक मुलतवी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बलोच मुजाहिरीन को हिरासत करने से रोकने की दरखास्त निपटा दी। मुजाहिरीन के खिलाफ दर्ज मुकदमात की तफसीलात 7 दिन में फराहम करने की हिदायत। पाक ईरान तनाज़े पर जेर बहस लाने पर एडवोकेट जनरल पर इजहार बरहमी। बलूचिस्तान से लोग एहतजाज करने बैठे हैं, आपने मामले को हल करना है। हुकूमत का फैजाबाद धरना इंक्वायरी कमीशन की मुद्दत में तौसी के लिए सुप्रीम कोर्ट से रजू। 3 रुकनी बेंच आइंदा हफ्ते समाअत करेगा। इंक्वायरी कमीशन को जनवरी के तीसरे हफ्ते में रिपोर्ट जमा कराना थी। चौथा T20 पाकिस्तान का न्यूजीलैंड को 159 रन का हदफ। कौमी टीम ने 5 विकेटों पर 158 रन बनाए। मोहम्मद रिजवान 90 रन बनाकर नॉट आउट रहे। मोहम्मद नवाज 21, बाबर आजम 19 रन बना सके। इफ्तिखार अहमद, फखर जमान और साइम अयूब का बल्ला ना चल सका। 5 साल बाद वापसी करने वाले साहबजादा फरहान 1 रन बना सके। कशीदगी के बाद पाकिस्तान और ईरान में मुस्बत पैगामात का तबादला, मसाइल बातचीत से हल करने का इशारा। तर्जमान दफ्तर खारजा बोली, पाकिस्तान और ईरान के बरादराना ताल्लुकात हैं, मुस्बत बातचीत के जरिए तमाम मसाइल को हल करने के लिए आगे बढ़ेंगे। दहशतगर्दी समेत हमारे मुश्तरका चैलेंजेस के लिए मजबूत कार्रवाई की जरूरत है। ईरान के साथ कशीदगी, सरहद पार दहशतगर्दों को निशान इबरत बनाने के बाद आइंदा की क्या हिकमत अमली बनाई जाए। कौमी सलामती कमेटी का इजलास 4:30 बजे होगा। सियासी और अस्करी क़यादत की बैठक में हम फैसले मुतवक्के। वफाकी काबीना के इजलास का वक्त तब्दील, 2 के बजाय शाम 5:30 बजे शेड्यूल। नून लीग आज खानेबाल में पावर शो करेगी। रेलवे ग्राउंड में पंडाल सज गया। इंतजामात मुकम्मल। कारकुनों से मरियम नवाज खिताब करेंगी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने लियाकतपुर में मैदान सजा लिया। खान बेला में तैयारियां मुकम्मल। बिलावल भुट्टो जियालों का लहू गरमाएंगे। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी आज से अपनी इंतखाबी मुहिम का आगाज करेगी। सदर अब्दुल अलीम खान दाता दरबार पर हाजिरी के बाद इंतखाबी सरगर्मियां शुरू करेंगे। मुख्तलिफ मकामात पर खिताब करेंगे।
سابق صوبائی وزیر خیال احمد کاسرو سیشن کورٹ فیصل آباد کے باہر سے گرفتار، نامعلوم مقام پر منتقل کر دیا گیا۔ خیال کاسرو پی پی 118 سے انتخاب لڑ رہے ہیں۔ غیر شرعی نکاح کیس کے خلاف بشرا بی بی کی درخواست، اسلام آباد ہائی کورٹ نے سول جج کو گواہوں کے بیانات ریکارڈ کرنے سے روک دیا۔ خاوند مانیکا کو نوٹس جاری، سماعت 25 جنوری تک ملتوی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بلوچ مظاہرین کو ہراساں کرنے سے روکنے کی درخواست نمٹا دی۔ مظاہرین کے خلاف درج مقدمات کی تفصیلات 7 دن میں فراہم کرنے کی ہدایت۔ پاک ایران تنازع پر زیر بحث لانے پر ایڈوکیٹ جنرل پر اظہار برہمی، بلوچستان سے لوگ احتجاج کرنے بیٹھے ہیں، آپ نے معاملے کو حل کرنا ہے۔ حکومت کا فیض آباد دھرنا انکوائری کمیشن کی مدت میں توسیع کے لیے سپریم کورٹ سے رجوع، 3 رکنی بینچ آئندہ ہفتے سماعت کرے گا۔ انکوائری کمیشن کو جنوری کے تیسرے ہفتے میں رپورٹ جمع کرانا تھی۔ چوتھا T20 پاکستان کا نیوزی لینڈ کو 159 رنز کا ہدف، قومی ٹیم نے 5 وکٹوں پر 158 رنز بنائے۔ محمد رضوان 90 رنز بنا کر ناٹ آؤٹ رہے۔ محمد نواز 21، بابر اعظم 19 رنز بنا سکے۔ افتخار احمد، فخر زمان اور سائم ایوب کا بلہ نہ چل سکا۔ 5 سال بعد واپسی کرنے والے صاحبزادہ فرحان 1 رن بنا سکے۔ کشیدگی کے بعد پاکستان اور ایران میں مثبت پیغامات کا تبادلہ، مسائل بات چیت سے حل کرنے کا اشارہ۔ ترجمان دفتر خارجہ بولی، پاکستان اور ایران کے برادرانہ تعلقات ہیں، مثبت بات چیت کے ذریعے تمام مسائل کو حل کرنے کے لیے آگے بڑھیں گے۔ دہشت گردی سمیت ہمارے مشترکہ چیلنجز کے لیے مربوط کارروائی کی ضرورت ہے۔ ایران کے ساتھ کشیدگی، سرحد پار دہشت گردوں کو نشان عبرت بنانے کے بعد آئندہ کی کیا حکمت عملی بنائی جائے۔ قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس 4:30 بجے ہوگا۔ سیاسی اور عسکری قیادت کی بیٹھک میں ہم فیصلے متوقع۔ وفاقی کابینہ کے اجلاس کا وقت تبدیل، 2 کے بجائے شام 5:30 بجے شیڈیول۔ نون لیگ آج خانبال میں پاور شو کرے گی، ریلوے گراؤنڈ میں پنڈال سج گیا، انتظامات مکمل، کارکنوں سے مریم نواز خطاب کریں گی۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے لیاقت پور میں میدان سجا لیا، خان بیلا میں تیاریاں مکمل، بلاول بھٹو جیالوں کا لہو گرمائیں گے۔ استحکام پاکستان پارٹی آج سے اپنی انتخابی مہم کا آغاز کرے گی۔ صدر عبدالعلیم خان داتا دربار پر حاضری کے بعد انتخابی سرگرمیاں شروع کریں گے، مختلف مقامات پر خطاب کریں گے۔ سابق صوبائی وزیر خیال احمد کاسرو سیشن کورٹ فیصل آباد کے باہر سے گرفتار، نامعلوم مقام پر منتقل کر دیا گیا۔ خیال کاسرو پی پی 118 سے انتخاب لڑ رہے ہیں۔ غیر شرعی نکاح کیس کے خلاف بشرا بی بی کی درخواست، اسلام آباد ہائی کورٹ نے سول جج کو گواہوں کے بیانات ریکارڈ کرنے سے روک دیا۔ خاوند مانیکا کو نوٹس جاری، سماعت 25 جنوری تک ملتوی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بلوچ مظاہرین کو ہراساں کرنے سے روکنے کی درخواست نمٹا دی۔ مظاہرین کے خلاف درج مقدمات کی تفصیلات 7 دن میں فراہم کرنے کی ہدایت۔ پاک ایران تنازع پر زیر بحث لانے پر ایڈوکیٹ جنرل پر اظہار برہمی، بلوچستان سے لوگ احتجاج کرنے بیٹھے ہیں، آپ نے معاملے کو حل کرنا ہے۔ حکومت کا فیض آباد دھرنا انکوائری کمیشن کی مدت میں توسیع کے لیے سپریم کورٹ سے رجوع، 3 رکنی بینچ آئندہ ہفتے سماعت کرے گا۔ انکوائری کمیشن کو جنوری کے تیسرے ہفتے میں رپورٹ جمع کرانا تھی۔ اور ملک کے بیشتر علاقوں میں سردی کا راج، 12 علاقوں میں موسم انتہائی سرد، اسکردو میں پارہ -7، کالام -6، گلگت استور -5، راولا کوٹ -4 اور دیر میں -3 ریکارڈ۔ پہاڑوں پر مزید برف باری کا امکان، لاہور میں سردی کی شدت برقرار، کراچی میں موسم خشک، رات کو سرد رہنے کا امکان۔